बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। बहुत से मज़े के सवाल आते हैं, उसमें से एक सुंबल का सवाल था। उसने कहा कि सर, दुनिया में तो पता नहीं आपसे मुलाकात हो सके या ना हो सके, तो क्या क़यामत में हम आपको मिल सकेंगे, देख सकेंगे? इसी तौर पे अब्दुर्रहमान ने एक सवाल किया कि सर, जन्नत में आपसे मुलाकात होगी? बिस्मिल्लाह, ज़रूर होगी। दो सवाल ऐसे थे जिन्होंने पूछा था कि क्या जन्नत में हम अल्लाह ताला को देख सकेंगे? खातिन हज़रात, आम तौर पे हमारा जो जवाब होता है, सुनते ही किसी सवाल को हम ठक करके जो दिल में आता है वो कह देते हैं। अब ये मामला बहुत सेंसिटिव है और इस मामले में आधा अधूरा जवाब किसी काम का नहीं होगा। तो मैंने सोचा कि मैं वो जवाब क्यों ना ढूंढूं जो ख़ुद अल्लाह ने या उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे किसी मौके पे दिया हो। क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि ये सवाल पहली दफ़ा किसी ने किया हो। हर दौर में लोगों के महबूब होते हैं, लोगों से मोहब्बत करते हैं, किसी के इल्म की वजह से, किसी की दानाई की वजह से, मुमकिन है कुछ की शक्लों की वजह से भी करते हों। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि मोहब्बत बड़ी एहतियात से करना, जिससे करोगे उसके साथ उठाए जाओगे। हमारी 3 किताबें बहुत शानदार किताबें हैं। मोता इमाम मालिक, जो इमाम मालिक ने लिखी, इमाम बुखारी की सही बुखारी है और इमाम मुस्लिम की सही मुस्लिम। इन 3 किताबों में से उलमा की एक कमेटी ने उन अहादीस को अलग किया कि जिसमें अल्लाह ताला ने ख़ुद खिताब किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन बातों को अल्लाह के रेफरेंस से बयान किया। हमारी ज़ुबान में उन्हें हदीस कुदसी कहा जाता है। ये किताब पहली दफ़ा दारुल कुतुब बैरूत में छपी। जैसे इन बैरूत बेचारे आजकल बहुत वो बुरे हाल में हैं। एक ज़माने में यहाँ पब्लिशिंग का और इस्लामी कुतुब की पब्लिकेशन का बहुत शानदार इंतज़ाम होता था। अच्छा, ये किताब बाद में फिर दिल्ली में छपी और फिर पाकिस्तान में अहादीस कुदसिया, अल्लाह की बातें नबी की ज़ुबानी, ये मंशूरात ने इसको छापा। तो मैंने ये किताब बतौर ख़ास फिर ढूंढी और इसमें से वो अहादीस तलाश की कि जिसमें ये इल्म हो सके कि क्या क़यामत के मौके पे जन्नत में जाने के बाद हम इंसान अल्लाह को देख सकेंगे या नहीं देख सकेंगे। इसमें जो हज़रत सईद बिन मुसय्यब से एक रवायत है कि हज़रत अबू हुरैरा से उनकी मुलाकात हुई, तो उन्होंने फरमाया, मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि मुझे और तुम्हें जन्नत के बाज़ार में मिलाए। सईद ने अर्ज़ किया, क्या जन्नत में भी बाज़ार होगा? तो हज़रत अबू हुरैरा ने कहा, हाँ, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने ये सुना और उन्होंने बताया था कि जब तुम उस बाज़ार में दाखिल हो गए तो वो ऐसा अनोखा, यूनिक, शानदार और ख़ूबसूरत बाज़ार होगा, तुम अपने अमाल के दर्जों की वजह से वहाँ से शॉपिंग कर सकोगे, लेकिन वहाँ कोई कमतर नहीं होगा, कोई बरतर नहीं होगा। अपने अपने अमाल, जैसे किसी की जेब में जितना बजट होगा तो वो अमाल के लिहाज से आप चीज़ों को वहाँ जो मौजूद होंगी उनको ख़रीद सकोगे। दुनिया के जो दिन हैं, जुमा के दिन आपको इजाज़त दी जाएगी और ये वो वक्त होगा जब ये जन्नती लोग अल्लाह की ज़ियारत करेंगे। अल्लाह ताला का अर्श उनके सामने ज़ाहिर होगा और जन्नत के बागों में से एक बाग में अल्लाह ताला उन पे आश्कार हो जाएंगे। उनके लिए नूर के मिंबर, सोने के मिंबर और चांदी के मिंबर रखे जाएंगे। जो सबसे कम दर्जे के आदमी होंगे वो भी कमतर नहीं होंगे। किसी को ये प्रॉब्लम नहीं होगा कि मुझे दर्जा कम मिला या दूर मिला। अल्लाह की ज़ियारत उन सब को होगी। मुश्क व काफूर के टीलों पे बैठेंगे और ये नहीं समझेंगे कि कुर्सियों वाले लोग उनसे बेहतर हैं। अबू हुरैरा कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, क्या हम अपने रब को देखेंगे अपनी आँखों से? अल्लाह ने कहा, हाँ। क्या तुम सूरज और चौदहवीं के चाँद को नहीं देखते? क्या तुम्हें कुछ शक है? हमने अर्ज़ किया, नहीं। आपने फरमाया, इसी तरह तुम अपने रब को देखने के बारे में किसी शक में मुब्तला नहीं होगे। उस मजलिस में कोई भी ऐसा बाकी नहीं रह जाएगा जिससे अल्लाह ताला गुफ्तगू नहीं फरमाएंगे। यहाँ तक कि अल्लाह ताला किससे कहेंगे, ए फ़लाँ इब्ने फ़लाँ, क्या तुमको फ़लाँ फ़लाँ दिन याद है? इसी तरह अल्लाह ताला उसको दुनिया में उसकी मुसीबतें या बलाएँ जो उस पर आई होंगी उसके बारे में याद दिलाएंगे। इस पर वो अर्ज़ करेगा, ए मेरे रब, क्या आपने मुझे माफ़ नहीं फरमाया? तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, क्यों नहीं,
میری مغفرت کی کشادگی نہیں تو یہ دن دکھایا ہے کہ تم اس وقت اس درجے پہ موجود ہو۔ امام ترمذی نے اس حدیث میں تھوڑا اور اضافہ کیا، انہوں نے فرمایا کہ ابھی لوگ اسی حالت میں ہوں گے کہ ان کے اوپر بادل چھا جائیں گے اور ان پہ ایسی خوشبو کی بارش ہوگی کہ انہوں نے زندگی میں کبھی ویسی مہک محسوس ہی نہیں کی ہوگی۔ تب اللہ تعالیٰ فرمائیں گے دیکھو جاؤ تمہارے لیے میں نے کتنی عزت تیار کر رکھی ہے، جو خواہش ہو لے لو۔ تب ہم میں سے سب لوگ بازار جائیں گے جسے فرشتوں نے گھیر رکھا ہوگا، اور اس جیسی جگہ نہ کسی آنکھ نے دیکھی ہوگی نہ کان نے سنی ہوگی، نہ کبھی خیال ہی آیا ہوگا۔ تب ہم جو چاہیں گے اسے اٹھا سکیں گے۔ اس بازار میں عملاً خرید و فروخت نہیں ہوگی۔ اسی طرح اس بازار میں اہل جنت ایک دوسرے سے ملیں گے، اور بے حد جو بڑے درجے والا ہے وہ اپنے سے کم درجے والے سے ملے گا، اور ان میں کوئی کمتر نہیں ہوگا۔ خواتین و حضرات، اتنی خوشخبریاں اس ایک حدیث میں جس کو چاروں کتابوں میں کوٹ کیا گیا اور اس کو قبول کیا گیا۔ حضرت ابو ہریرہ بڑے کمال صحابی تھے، اللہ ان کی درجات میں برکت دے۔ وہ فرماتے ہیں کہ ایک روز ہم بیٹھے ہوئے تھے، ان میں ایک بدو بھی بیٹھا ہوا تھا، تو اللہ کے رسول نے بات کرتے ہوئے کہا کہ جنت میں ایک آدمی اللہ سے گزارش کرے گا، درخواست کرے گا کہ یا اللہ یہ تیری ساری نعمتیں برحق ہیں پر میں کچھ چیزیں کاشت کرنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ مسکرائیں گے اور اسے کہیں گے کہ کیا تمہیں وہ ساری چیزیں جو تم چاہتے ہو دستیاب نہیں ہیں؟ وہ کہے گا دستیاب تو ہیں پر میں چاہتا ہوں کہ کچھ کاشت بھی کروں۔ چنانچہ اس کو اجازت اللہ تعالیٰ دے دیں گے۔ وہ فوراً جائے گا، جا کے زمین کو تیار کرے گا، بیج لگائے گا۔ جو ہی بیج لگائے گا تو پودا اگے گا، نکلے گا، اور وہ پورا کھیت تیار ہو جائے گا، اور پہاڑوں کے برابر اس میں سے جو غلہ ہے اس کے ڈھیر لگ جائیں گے اس بیج سے پلک جھپکتے میں۔ اور تب اللہ تعالیٰ فرماتے کہ اے ابن آدم تجھے کوئی چیز آسودہ نہیں کر سکتی، چونکہ تیرے اندر قناعت نہیں ہے اور خواہش کی کثرت تیری فطرت میں ہے۔ تو دیہاتی کہنے لگا کہ یا رسول اللہ علیہ وسلم یہ یقیناً یا تو کوئی قریش میں سے ہوگا یا انصار میں سے ہوگا، کیونکہ ہم تو بدو لوگ ہیں، ہمیں تو کاشت کا ویسے ہی شوق نہیں ہے۔ تو اس پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے، اور ان کی وہ لفظوں کی مسکراہٹ اور پوری منظر ہم تک پہنچی۔ یہی کمال ہوتا ہے ان سارے روایت کرنے والے اصحاب کا کہ جنہوں نے ایک ایک چیز کو کیٹیگوریکلی الگ کر کے ان احادیث کو بھی الگ کر لیا، اللہ کے لفظوں کو بھی الگ کر لیا کہ جو اللہ نے اپنے بندوں کو خوشخبری دی تھی۔ تو خواتین و حضرات، جن لوگوں کو یہ پوچھنا تھا کہ جنت میں ملاقات ہو سکے گی کہ نہیں، تو میں پکا یقین سے آپ کو بتاتا ہوں انشاءاللہ ہوگی، اور جنت کے بازار میں ہی ہوگی۔ البتہ خواتین سے ملاقات کی مجھے کوئی شورٹی نہیں ہے کہ اللہ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے، چونکہ ابھی تک میں نے ان کے بارے میں نہیں پڑھا کہ وہ اپنے خامدوں کے ساتھ ہوں گی یا اللہ ان کی ظاہر ہے یہ تو ہم نے پڑھا کہ ان کو بڑھاپے کی بجائے بالکل جوانی دے دی جائے گی، لیکن وہ اپنے خاندانوں میں ہوں گی، کہاں ہوں گی آئی ڈونٹ نو۔ سو مردوں سے ملاقات کی تو بہرحال حدیث قدسی کی روشنی میں گارنٹی اور ضمانت ہے۔ دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ سب سے وہاں ملاقات ہو اور ہم وہاں اللہ کی نعمتوں اور رحمتوں اور خوشبوؤں کی بارش میں جینے والے ہوں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔